सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम जनाब, कैसे हो आप सब? आई होप सो गाइस ऑल आर डूइंग एब्सोल्युटली ग्रेट एंड फाइन। वी आर बैक अगेन विद अ न्यू रिएक्शन वीडियो। आज की वीडियो बहुत अच्छी और यूनिक से होने वाली है। वीडियो का टाइटल है अमेजिंग उर्दू कोटेशंस ही है ना? हाँ, बेस्ट उर्दू कोट्स। सो देखते हैं कि क्या है कोट्स, बेस्ट उर्दू कोट्स ऑफ हजरत अली राजी ताला अन्हु। ओके, तो देखते हैं हजरत अली के कोट्स क्या थे। मजा आता है सुनने में, है ना? मतलब देखते हैं बड़े से कौन से हैं। सो लास्ट तक जरूर देखना और फिर अपने व्हाट्सएप स्टेटस लगाना या इंस्टाग्राम की स्टोरीज लगाना और हमें मेंशन करना, फिर हम भी वो अपनी स्टोरीज लगाएंगे या व्हाट्सएप के जो भी होंगे वो हमें स्क्रीनशॉट भेजना आप अपने, है ना? तो देखते हैं। और ये वीडियो लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है। ये बटन टूट जाएगा कितनी जोर से मारते हो आप, तो मुझे यहाँ पे सुनना भी होता है एडिटिंग टाइम। तो टूट जाएगा फिर क्या होगा? फिर नया कीबोर्ड लगा लेंगे। मुझे एडिटिंग के टाइम सुनना भी होता है। हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि 3 इंसान 3 चीज़ों से महरूम रहेंगे: गुस्से वाला सही फैसले से, झूठा इज्जत से और जल्दबाज कामयाबी से। पूछा गया कि जन्नत कितनी दूर है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जन्नत 2 कदम पर है। पहला कदम नफ्स पर रख दो, दूसरा कदम जन्नत में होगा। नरम मिजाज के बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं तुम्हें उस आदमी की पहचान बताता हूँ जिस पर जहन्नम की आग हराम है और वो आग पर हराम है। ये वो आदमी है जो नरम मिजाज, नरम तबीयत और नरमी से बात करने वाला हो। किसी के बुरा कह देने से ना हम बुरे हो जाते हैं और ना ही अच्छे। अपनी ज़ुबान से हर शख्स अपना ज़र्फ़ दिखाता है, दूसरे का अक्स नहीं। सिर्फ पैसे का होना रिज़्क़ नहीं है। नेक औलाद, अच्छा इखलाक, मुखलिस दोस्त रिज़्क़ में शामिल हैं। अपनों को हमेशा अपने होने का एहसास दिलाते रहो, वरना वक्त आपके अपनों को आपके बगैर जीना सिखा देगा। फजर के वक्त कुछ लोग तकिए पर सर रख कर सोते हैं और कुछ लोग मुसल्ले पर सर रख कर रोते हैं। सोने वाले खूबसूरत ख्वाब देखते हैं और रोने वाले खूबसूरत ताबीर पाते हैं। ऐसे शख्स को कभी मत गंवाना जिसके दिल में तुम्हारे लिए मोहब्बत, फ़िक्र, इज़्ज़त और चाहत हो। अगर इंसान को तकब्बर के बारे में अल्लाह ताला की नाराज़गी और सज़ा का इल्म हो जाए तो बंदा सिर्फ़ फ़कीरों और गरीबों से मिले और मट्टी पर बैठा करे। अपनी खुशी के लिए किसी दूसरे की खुशी खाक में मत मिलाओ। तुम्हारी वो खुशी बेकार है जिसके पीछे किसी के आंसू हों। बेटे को इतना पढ़ाओ कि जहेज़ मांगने की ज़रूरत ना पड़े और बेटी को इतना पढ़ाओ कि जहेज़ देने की ज़रूरत ना पड़े। ज़िंदगी इस तरह से बसर करो कि देखने वाले तुम्हारे दर्द की बजाय तुम्हारे सब्र पर रश्क करें। किसी के ईमान का अंदाज़ा उसके वादों से लगाओ। ज़िंदगी में ख़ुद को कभी किसी इंसान का आदी मत बनाना, क्योंकि इंसान बहुत खुदगर्ज़ है। जब आपको पसंद करता है तो आपकी बुराई भूल जाता है और जब आपसे नफ़रत करता है तो आपकी अच्छाई भूल जाता है। अपने दोस्त को उतने ही राज बताओ कि कल को अगर वो तुमसे दुश्मनी पर आमादा हो तो तुम्हें कोई नुकसान ना पहुंचा सके। सही बातें कही हैं ना? जिसे तकदीर पर यकीन होता है वो अपने ऊपर नाजिल होने वाली मुसीबतों से नहीं घबराता। मुझे ताज्जुब है उस शख्स पे जो अपनी बुराइयों को जानता है लेकिन जब उसे बुरा कहा जाए तो नाराज़ हो जाता है। कुछ लोग जब रोते हैं तो इसलिए नहीं कि वो कमज़ोर होते हैं, बल्कि इसलिए कि मजबूत रहते रहते थक जाते हैं।
علم تمہیں راستہ دکھاتا ہے اور عمل تمہیں مقصد تک پہنچا دیتا ہے۔ کسی انسان کی محبت پانا چاہتے ہو تو اس کو بتا دو، کیونکہ زندگی موقع کم اور دھوکہ زیادہ دیتی ہے۔ کیا بات ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے عائشہ، کیا تم نے کبھی مجھے بری یا گندی زبان میں بات کرتے سنا؟ یاد رکھو، قیامت کے دن وہ لوگ اللہ تعالیٰ کی نظر میں سب سے برے ہوں گے جنہیں لوگ علیحدہ کر دیں، ان سے کنارہ کر لیں تاکہ ان کی فحش زبان یا گناہ سے اپنے آپ کو محفوظ رکھ سکیں۔ اے نبی، اپنی بیویوں سے اور اپنی صاحبزادیوں سے اور مسلمانوں کی عورتوں سے کہہ دو کہ وہ اپنے اوپر اپنی چادریں لٹکا لیا کریں، اس سے بہت جلد ان کی شناخت ہو جایا کرے گی، پھر نہ ستائی جائیں گی، اور اللہ تعالیٰ بڑا مغفرت کرنے والا مہربان ہے، مہربان ہے، مہربان ہے۔ واو، آئی تھنک یہ جو حضرت علی نے چیزیں بتائی ہے نا، یہ ہمیں زندگی میں یاد رکھنی چاہیے، زندگی میں آسانی سے جینے کا ایک ذریعہ بتایا، آئی تھنک ہے نا۔ اچھا، یہ جو چیزیں ہیں وہ ابھی کے جو دور ہے اس کے حساب سے ایسی نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ آج کل کا زمانہ جو ہے وہ بہت ہی تیز ہے نا، مطلب جو بھی باتیں اس میں کہی ہیں کہ زیادہ یقین نہ کرے دوستوں پہ، اپنے راز نہ بتائیں زیادہ، ہے نا، تو اس طریقے سے بتائیے۔ تو اچھا، یہ چیز میں سوچ رہا ہوں اگر انہوں نے اس ٹائم بتائی تھی تو مطلب ایسی چیزیں اس ٹائم بھی ہوتی ہوگی، شروع سے ایسی مطلب دنیا چلتی ہی آ رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ انسانوں سے زیادہ لگاؤ نہ رکھیں، اور جب ان کو اپنی ضرورت پوری ہو جاتی ہے، جب کوئی مطلب نہیں دکھے گا ان کو، تو وہ آپ کو چھوڑ دیں گے۔ یہ باتیں ابھی تک بھی ابھی تو ہے ہی ہیں، یہ باتیں ظاہر اب تو سبھی کو سمجھ آ گیا، لیکن یہ چیزیں اس ٹائم بھی ہوتی تھی، تبھی انہوں نے یہ چیزیں فرمائی تھی، ہے نا، کہ ایسا ایسا ہے اور انسانیت آگے آگے ایسی بھی ہوئے گی۔ تو کتنی صحیح اور کتنی کمال کی یہ کوٹس ہیں، تو ضرور بتانا اگر اور کوٹس ہوں گی ایسے جو بیسٹ حضرت علی کی ہوں گی، یا پروفٹ محمد نے کہا ہوگا، یا حضرت عمر کی ہوں گی، یا حضرت ابوبکر صدیقی کی ہوں گی، تو ضرور بتانا، ہم ساری کی ساری دیکھیں گے، اور یا پھر ہم ریئیکشن کریں گے، جو اللہ کے کوٹس ہوں گے ان پہ بھی کریں گے، کیونکہ مجھے سائڈ میں ویڈیو دیکھی وہ تو کریں گے ہم۔ بس یہ کہ آپ کا اگر اس ویڈیو پہ اچھا خاصا کمنٹس ہوئے، اچھا خاصا رسپانس ہوا کمنٹس میں کہ نہیں بھائی یہ کرو یا یہ کرو نیہا جی، تو ہم ضرور کریں گے۔ تو باقی ولاگز ہمارے دیکھو، لنک ڈسکرپشن میں دیا ولاگ والے چینل کا، اور ولاگ میں میں کچھ زیادہ لوگ پیار کرتے ہیں نیہا سے، پڑھا تو نے وہ پول ڈالا تھا میں نے کہ زیادہ اچھا کون لگتا ہے، تو میں کہ نیہا تو مجھے زیادہ پیار ملا ہے، اور نیہا اس ٹائم جل رہی ہے اندر سے، خوب آگ بگولا ہو رہی ہے اس ٹائم، تو سچی بول دے ہو رہی ہے کہ نہیں ہو رہی ہے؟ تو یہ ہے نیہا، تو یہ تھی ویڈیو، اور ہوپ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ گائز تھینک یو سو مچ فار واچنگ دا ویڈیو، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔